बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक नए मौजू, एक नए वीलॉग के साथ एक्स ओपिनियन में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का हमारा मौजू जो है वो इंतहाई क्रिटिकल है। सूरत हाल कुछ ऐसी है कि जैसे हम पहले ही बहुत लेट हो चुके हैं। लेट होने से मुराद ये है कि इस मौजू पर बहुत पहले बात होनी चाहिए थी, और ये ना तो कोई ऐसा मौजू है कि जिस पे हम कोई सियासी तफरीक कर सकते हैं कि फ़लाँ जमात तो इसकी हमायत करती है और फ़लाँ इसकी नहीं करती। ना ही हम कोई मजहबी फ़िरका बंदी इसमें डाल सकते हैं कि फ़लाँ फ़िरका तो इसका हमायती है और फ़लाँ जो है वो इसका मुखालफ है। ये एक ऐसी बात है जो इंसानियत की बात है, जिसमें आप ये कह लें कि हुब्बुल वतनी से भी बाहर निकल कर बैनुल अक़वामी सतह पर मुतासिर हो रहे हैं। और ये टॉपिक इस वक्त बाकी पूरी दुनिया में मासवाए पाकिस्तान के, ये मैं बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान के अलावा बाकी सारी दुनिया में इस पर बहुत तेज़ी से, जो उन्होंने लेट कर दिया इस पर बात करना, बहुत तेज़ी से उन्होंने उस गैप को भरने की कोशिश की है। वो उस पर बात कर रहे हैं, इस इशू को सॉल्व करने के लिए या कम अज़ कम इसके ख़तरात को कम करने के लिए वो इस पर मेहनत कर रहे हैं। तो वो टॉपिक है माहौलियाती तब्दीली। इस वक्त पाकिस्तान शदीद गर्मी की एक लहर से गुजर रहा है, और वो गर्मी की लहर इतनी शदीद है कि वो सिर्फ इंसानों को नहीं, जानवरों को भी, और साथ में जितनी भी जिंदगी पाकिस्तान में मौजूद है उस सब को मुतासर कर रही है। और वो माहौलियाती तब्दीली ही है जिसकी वजह से ये गर्मी की शिद्दत जो है वो हर साल पहले से बढ़ रही है। अब माहौलियाती तब्दीली में हम इंसानों ने बिल्कुल वैसा ही बिहेव किया है जैसा हम कभी शुरू में जब मोबाइल आए थे तो ब्लैक एंड वाइट वो मोबाइल, जिसमें वो एक स्नेक वाली गेम होती थी कि वो एक स्नेक टिक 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 चलता जाता था और वो अपने सामने आने वाले छोटे छोटे पॉइंट्स को खाता जाता, और उसी हिसाब से, उसी तनासब से वो सांप का साइज बड़ा होता जाता। तो वो सांप का साइज बड़ा होते होते यहाँ तक पहुंच जाता था कि वो सांप ही सांप पूरी स्क्रीन पर बच जाता था। अब उस नए आने वाले उस डॉट को जिसे उसने खाना होता था उसके लिए भी जगह नहीं बचती थी, और आखिरकार सांप घूम घाम के अपने आप को ही वो काट लेता था, और यूं वो गेम बिल्कुल दी एंड हो जाती थी, खत्म हो जाती थी। तो इंसानों ने भी इस वक्त ऐसा ही कुछ बिहेव करना शुरू कर दिया है। वो इस कुरा अर्ज पर मौजूद जितने वसाइल मौजूद हैं इस जिंदगी को सस्टेन करने के लिए, उसको इतनी तेजी से कंज्यूम कर रहे हैं, इतनी तेजी से उसका इस्तेमाल, बेदरेग इस्तेमाल कर रहे हैं कि उसके नतीजे में जो बाहर माहौल है उसमें एक डिस्टर्बेंस पैदा हो गई है। इकोसिस्टम जो है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो गया, और वो डिस्टर्ब ऐसे हो रहा है कि हम जितनी ज्यादा तरक्की कर रहे हैं उतनी ज्यादा हम कह लें कि इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो पहले से कई गुना बढ़ना स्टार्ट हो चुकी है, बल्कि क्या कह लें कि कई गुना ज्यादा बढ़ चुकी है। हर साल उसमें एक्सपोनेंशियल इजाफा होता है। तो वो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है वो हमारे रिसोर्सेज को कंज्यूम करती है। हमें बिजली, पहले से ज्यादा बिजली की जरूरत पड़ती है, हमें पेट्रोल, तेल वगैरह जो है वो पहले से ज्यादा जरूरत पड़ती है, और हम वो पहले से ज्यादा निकालते हैं जमीन से तेल को, और पहले से ज्यादा हम बिजली प्रोड्यूस करते हैं, और इस तरह फिर हमारी वो जो जरूरियात हैं उस इंडस्ट्री को चलाते रहने की वो पूरी होती है। सो अपनी आसाइश के लिए हमने जो इंडस्ट्रियलाइजेशन, या इस तरह आप कह लें कि कोई भी ऐसी चीज जो बाहर फजा में कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार को बढ़ा रही है, जो इस इकोसिस्टम को डिस्टर्ब कर रही है, पहले तो ये कि आप इस सारी इंडस्ट्रियलाइजेशन को किसी जगह पर सेटअप करने के लिए दरख्तों को काट देते हैं। उन दरख्तों को कटने की वजह से उस एरिया में मौजूद जो वेपोराइजेशन, जो ट्रांसपायरेशन उन पौधों के जरिए हो रही है, जो वो टेम्परेचर को कंट्रोल किए बैठे हैं, आप पहले उसे डिस्टर्ब करते हैं। और फिर वहां पे जब इंडस्ट्री लगती है तो उस इंडस्ट्री के लिए कंजम्पशन भी जो है वो बढ़ जाती है कि तेल पेट्रोल की मद में, इसी तरह बिजली की मद में, एनर्जी की मद में, और फिर जो मशीनरी वगैरह उस इंडस्ट्री में बनती है वो मशीनें भी आगे जाके उन्हीं वसाइल को इस्तेमाल करती हैं। लिहाजा हम इंसानों ने खुद अपने आप को ही खाना शुरू किया हो, तो हमारी अगली नस्लें हमें माफ नहीं करेंगी। इस टॉपिक पे बात करते हुए इस बात का भी साथ में जिक्र करना जरूरी है कि बाकी सारी दुनिया में इस पर बहुत काम हो रहा है। बाकी सारी दुनिया जो है वो जो कन्वेंशनल हमारे एनर्जी के ज़राए हैं, जिसके ज़रिए हम बाहर कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार जो है वो बहुत ज़्यादा एमिट कर रहे हैं, भेज रहे हैं,
ماحول کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، درختوں کو زیادہ کاٹ رہے ہیں، اسی وجہ سے کہ فیول کی ہماری ریکوائرمنٹ بہت زیادہ ہے، تو وہ سارے جو ہیں وہ سولر انرجی پہ کنورٹ ہو رہے ہیں. جو باقی ممالک ہیں، جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، انہوں نے اس کاربن ایمیشن پہ، کاربن ڈائی آکسائڈ کی باہر جو مقدار جاتی ہے، اس پر ٹیکسز لگانا شروع کر دیے ہیں. اپنی انڈسٹری کو انہوں نے اس طرح گائیڈ لائنز دی ہیں کہ وہ انڈسٹری کم سے کم ریسورسز استعمال کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ پروڈکشن دے سکے. اس کے علاوہ اگر آپ اس پہ کچھ تھوڑا سا ایک ہٹ کے ایک پوائنٹ سے دیکھنا چاہیں تو انہوں نے خاندانی جو ایک ڈھانچہ ہے اس کو اس حساب سے ڈالا ہے کہ آبادی کے بڑھنے کی جو ریشو ہے وہ پہلے کی نسبت کم ہے. اب وہ ان کو ہر سال نئے سے نئے ریسورسز کی تلاش کی بجائے جو پہلے ان کے پاس ریسورسز ہیں اور جو ترتیب بنی ہوئی ہے اسی سے اس اپنے سارے سسٹم کو چلا رہے ہیں. لیکن ہمارے یہاں آبادی کے بڑھنے کا تناسب اتنا تیز ہے کہ ہمارے پاس جو پہلے ہی وسائل جنہیں ہم کہتے ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ وہ کم ہیں اور لیکن ہم انہیں کنزیوم بڑی تیزی سے کر رہے ہیں، ان وسائل کے کم ہونے کے باوجود ہم آبادی کا جو تناسب ہے دیکھتے ہیں کہ وہ اتنا بڑھ رہا ہے، وہ وسائل مزید کم سے کم ہوتے جا رہے ہیں اور ان کی جو کہہ لیں کہ کنزمپشن زیادہ سے زیادہ ہوتی جا رہی ہے. تو اس ساری صورتحال میں ہمیں ان باقی ممالک کی تقلید کرنا ہے. ہماری جو جامعات ہیں، ہماری جو یونیورسٹیز ہیں، ان میں انوائرمنٹل سائنسز کے ڈپارٹمنٹس تو موجود ہیں، لیکن اس طرح کی کوئی ریسرچ یا اس طرح کی کوئی مقالہ جات جو عوام میں اویئرنس پیدا کریں، جو ہم سادہ لوگوں کو بھی اس بارے میں بتا سکیں کہ اس طرح ہم ماحول کو کس طرح ہم ماحول کو اپنے آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ بنا سکتے ہیں. تو اس میں کہہ لیں کہ ہماری انسانی جو خواہشات ہیں، جو آسانی کی خواہشات ہیں، جو ہم اپنے لیے آسانی اور کہہ لیں کہ سہولت اپنی زندگی میں پیدا کرنے کے لیے جو ہم جتنی بھی ہم چیزیں ایجاد کر رہے ہیں، بنا رہے ہیں، تو اس سارے میں ہم اپنے اس ارد گرد کے ریسورسز کو کنزیوم کر رہے ہیں. اسی وجہ سے اب گرمی کی شدت اتنی زیادہ ہے، جو ہم نے ٹاپک شروع میں چنا تھا کہ گرمی کی جو شدت ہے وہ اتنی زیادہ بڑھ رہی ہے کہ انسان اس کے ساتھ ساتھ جانور اس سے متاثر ہو رہے ہیں. آپ کو تھر چولستان میں اس وقت جانوروں کے جو متاثرین ہیں، کسان متاثر ہو رہا ہے کیونکہ اس کے وہی ریسورسز ہیں، وہی جو اس کی بھیڑ بکری ہیں. پانی کی کمی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ انسان جو ہے وہ گندے جوڑوں سے پانی پینے پہ مجبور ہے اور اس سے پھر وبائی امراض ہیضہ جیسے وہ پھیل رہے ہیں. تو ہم اپنے اے سیز میں بیٹھ کے اس بارے میں شاید سوچنے ہی نہیں چاہتے کہ اس اے سی کی وجہ سے جو کلورو فلورو کاربن اوپر ہم فضا میں چھوڑ رہے ہیں وہ اوزون کو کھا جاتے ہیں، اور اوزون کی جو وہ لیئر ہے وہ جتنی پتلی ہوتی جاتی ہے، سورج کی الٹرا وائلٹ ریز اتنی زیادہ زمین تک پہنچتی ہیں، جس کے نتیجے میں اس کے درجہ حرارت زمین کا اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. گلیشیئرز پگھل رہے ہیں. گلیشیئر پگھلنے کی وجہ سے سمندروں کا جو وہ لیول ہے وہ پہلے سے ہائی ہونا شروع ہو گیا اور وہ بہت ساری زرعی زمینیں کھا گیا. جو ساحلی علاقے کی پٹیاں ہیں، آپ کو سندھ میں بھی یہ نظر آئے گا کہ وہ پانی جو ہے وہ پہلے سے آگے آ گیا. آپ کو مالدیپ کے بہت سے جزیرے جو ہیں وہ اسی وجہ سے ڈوبتے ہوئے نظر آتے ہیں کیونکہ پانی جو ہے وہ پہلے سے لیول اس کا ہائی ہو رہا ہے، کیونکہ جو وہ گلیشیئرز جو برف کے پہاڑ کھڑے ہیں وہ پگھل رہے ہیں. اور وہ پگھلنے کی بڑی وجہ ہمارے اے سیز ہیں. اگر میں اسٹریٹ فارورڈ بات کروں، ہم اپنی ٹھنڈ اور سہولت کے لیے جب یہ ایئر کنڈیشنرز اور ریفریجریٹرز کا استعمال کرتے ہیں تو اس میں جو ہماری کلورو فلورو کاربنز گیسز استعمال ہوتی ہیں نا، جو ہمیں کنڈنسر میں استعمال کرتے ہوئے ٹھنڈک پہنچاتی ہیں، وہ گیسز اوپر اوزون کی تہہ کو سمجھنے کے قتل کر رہی ہیں. اور وہ اوزون کی تہہ جب ڈپلیٹ ہوتی ہے تو ہم تو اپنے اے سی میں بیٹھے ہوئے اس گرمی کے بڑھنے کو شاید محسوس نہیں کرتے، لیکن جو عام آدمی ہے اس کی زندگی اس سے اجیرن ہو رہی ہے. خدارا اس پہ سوچیے، اپنے آنے والی نسلوں پہ تھوڑا سا ترس کھائیے. بہت بہت شکریہ. ملتے ہیں ایک نئے ویلاگ میں.